बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुहतरम नाजरीन, एक ऐसी खौफनाक मखलूक जब वो इस जमीन पर निकलेगी तो सब कुछ खा जाएगी। कोई इंसान, अलगरज, चरिंद परिंद, हैवानात, कोई भी चीज इस रोए जमीन पर बाकी न रहेगी। इस मखलूक के निकलने के बाद रोए जमीन पर हर तरफ चटेल मैदान और वीरानी ही वीरानी हो जाएगी। ये मखलूक इतनी खौफनाक होगी कि दुनिया की हर चीज खाने के बावजूद भी इनको भूख न मिटेगी। जमीन के हर जानदार और बेजान चीजों को खाने के बाद ये कौम आसमान वालों को भी खाने का इरादा करेगी। प्यारे दोस्तों, इस तरह की खौफनाक मखलूक के बारे में आपने किसी कहानियां तो बहुत सुनी होगी, लेकिन क्या आप जानते हैं कि हकीकत में भी कोई ऐसी मखलूक पाई जाती है कि वो इतनी खतरनाक हो कि रोए जमीन पर रहने वाली हर चीज को खा जाए। अगर आप नहीं जानते तो हम आपको बताएंगे एक ऐसी मखलूक के बारे में जो हकीकत में पाई जाती है और उसका वजूद भी मौजूद है। इससे भी ज्यादा खतरनाक बात यह है कि ये मखलूक हमारी इस दुनिया के अंदर मौजूद है और कैद है। प्यारे दोस्तों, जिस मखलूक के बारे में आज हम जिक्र करने वाले हैं, ये क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक निशानी है। ये मखलूक कौन सी है और ये मखलूक कहाँ पर कैद है, और जब ये मखलूक कैद से आजाद होगी तो दुनिया के अंदर किस तरह तबाही मचाएगी, इस मखलूक की शक्ल व सूरत कैसी होगी और ये लोग तादाद में कितने होंगे, और अल्लाह तबारक व तआला ने इस खौफनाक मखलूक को कैद क्यों कर रखा है। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात की जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, ये दुनिया जिस तरह तेजी से बढ़ रही है और वक्त गुजरता चला जा रहा है, दर हकीकत ये दुनिया अपने इख्तिताम की तरफ जा रही है और वो वक्त बहुत करीब है जब दुनिया के अंदर तरह के फितने रुनुमा होंगे और बलाखिर इस खूबसूरत दुनिया को तबाह व बर्बाद कर दिया जाएगा और सब कुछ खत्म हो जाएगा। दुनिया की इस खौफनाक तबाही के अंदर एक बहुत बड़ा किरदार इस कौम का भी होगा जिसका आज हम जिक्र करने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, यजूज मजूज एक ऐसा गिरोह है जिसके मुतालिक हर कोई जानना चाहता है कि ये गिरोह कहाँ पर कैद है और ये गिरोह कब आजाद होगा, और इस खूनी गिरोह की तादाद कितनी है और इस गिरोह के लोग कितने वहशतनाक हैं, और जब ये दुनिया के अंदर जाहिर होंगे तो किस तरह रोए जमीन पर तबाही और बर्बादी पिलाएंगे। आपको बताते चले कि यजूज मजूज क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक बहुत बड़ी निशानी है जो कुर्बे क़यामत में जाहिर होगी और ये मखलूक दुनिया को खत्म कर देगी। प्यारे दोस्तों, ये कौम दुनिया के लिए कितनी खतरनाक साबित होगी, इसका अंदाजा हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान से लगाइए। हज़रत उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुहतरमा हज़रत ज़ैनब बिन्त जहश रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि एक दिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबराई हुए घर में तशरीफ लाए। उस दौरान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग मुबारक सुर्ख हो रहा था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, ला इलाहा इल्लल्लाह, हलाक हो गए अरब वाले इस शर की वजह से जो बहुत करीब आ चुका है। उसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अंगूठे और शहादत की उंगली से हल्का बनाकर इरशाद फरमाया, आज यजूज मजूज कौम की दीवार इतनी खुल चुकी है। प्यारे दोस्तों, यजूज मजूज कौम की हकीकत क्या है, ये कौन लोग होंगे और किसकी नस्ल में से होंगे। कि यजूज और मजूज दो मर्द हैं जो हजरत याफिस बनी नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं। उन्हें यजूज मजूज इस वजह से कहा जाता है कि ये तादाद में बहुत ज्यादा होंगे और जिसामत के अंदर बहुत सख्त होंगे। हजरत अब्दुल्लाह बनी उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि अगर क़यामत तक आने वाले तमाम इंसानों की 10 हिस्से किए जाएं तो उनमें से 9 हिस्से यजूज मजूज कौम के होंगे और एक हिस्सा बाकी तमाम मखलूकात का होगा। इस रिवायत से बखूबी अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये लोग तादाद में कितने ज्यादा होंगे। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं कि यजूज मजूज की कौम कैसी होगी और उनकी शक्ल व सूरत कैसी होगी। इसके बारे में रिवायात में आता है कि यजूज मजूज कौम का एक गिरोह बहुत ज्यादा लंबा होगा और ये गिरोह हशरातुल अर्ज यानी सांप, बिच्छू और जमीन की कीड़े मकोड़े खाता होगा। यजूज मजूज कौम की नस्ल एक साल में जितना बढ़ती है इतना कोई भी मखलूक नहीं बढ़ती। ये कौम एक दूसरे को कबूतरों की तरह बुलाती है और कुत्तों की तरह बोलती है। इस खौफनाक मखलूक के अंदर बाज लोगों के सींग, दुम और लंबे लंबे दांत होंगे जो कच्चा गोश्त खाते होंगे। प्यारे दोस्तों, यजूज मजूज मखलूक की 40 गिरोह हैं जिनकी हरकत और शक्ल व सूरत एक दूसरे से नहीं मिलती। इन 40 गिरोहों में से हर गिरोह का बादशाह और जुबान अलग-अलग है। इन लोगों का ज्यादातर खाना पीना शिकार से होता है और ये कौम इतनी खतरनाक कौम है कि भूख लगने पर एक दूसरे को भी खा जाती है। हजरत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि यजूज जो कि एक गिरोह है और मौजूद 4 गिरोह हैं और इनकी हर गिरोह के अंदर 4 लाख अफराद हैं और इस कौम का हर शख्स इस वक्त तक नहीं मरता जब तक 1000 बच्चे पैदा ना कर ले। यजूज मजूज कौम में से एक गिरोह ऐसा है जो 4-4 गज लंबा और 4-4 गज चौड़ा है। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि यजूज मजूज कौम का एक गिरोह ऐसा भी है जिनका कद सिर्फ एक बलिष्ठ के बराबर है और इनके चरिंदों जैसे पंजे हैं और दरिंदों जैसे दांत हैं। इनके बाल लंबे लंबे हैं जो इनको गर्मी और सर्दी से बचाते हैं और इस गिरोह के कान इतने लंबे हैं कि एक
کان میں سردی اور دوسرے کان میں گرمی بسر کرتے ہیں۔ اور یاجوج ماجوج قوم کا ایک گروہ ایسا بھی ہے جو سوتے وقت اپنے ایک کان کو نیچے بچھا لیتا ہے اور دوسرے کان کو اوڑھ لیتا ہے، اور یہ قوم اتنی خطرناک ہے کہ اگر اس قوم کا کوئی فرد مر جائے تو یہ قوم خود ہی اس کو کھا جاتی ہے۔ حضرت اکرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ شب اسرا کی رات اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے یاجوج ماجوج قوم کے پاس بھیجا۔ میں نے اس قوم کو اسلام کی تبلیغ کی، لیکن اس قوم نے اسلام کو قبول کرنے سے انکار کر دیا، اور یہ قوم دوزخی لوگوں اور شیطانوں کے ہمراہ جہنم میں جائے گی۔ پیارے دوستو، اس خوفناک مخلوق کو آج سے ہزاروں سال پہلے حضرت ذوالقرنین علیہ السلام نے ایک دیوار کے پیچھے قید کر دیا تھا۔ یہ قوم آج تک اسی دیوار کے پیچھے قید ہے، اور ایک مقررہ وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو آزاد کرے گا۔ چنانچہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یاجوج ماجوج قوم کی دیوار کے متعلق ارشاد فرمایا کہ یاجوج اور ماجوج کی قوم روزانہ اس دیوار کو کھولتے ہیں، یہاں تک کہ جب وہ دیوار کھولنے کے قریب آ جاتی ہے تو اس قوم کا سردار اپنی قوم سے کہتا ہے کہ آؤ اب واپس چلیں، کل اس دیوار کو توڑیں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ اس دیوار کو پھر اسی طرح بنا دیتا ہے جس طرح وہ دیوار پہلی تھی، یہاں تک کہ جب اس قوم کی مدت پوری ہو جائے گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم کو لوگوں پر بھیجنے کا ارادہ فرمائے گا اور قیامت کی اس نشانی کے ظہور کا وقت قریب آ جائے تو اس وقت یاجوج ماجوج قوم کا سردار اپنی قوم سے کہے گا کہ واپس لوٹو، انشاءاللہ کل اس دیوار کو توڑیں گے، یعنی وہ اپنی بات کو انشاءاللہ کے ساتھ استثناء کرے گا۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کل جب یہ لوگ اس دیوار کے پاس دوبارہ واپس آئیں گے تو اس دیوار کو اسی طرح پائیں گے جس طرح اس دیوار کو چھوڑ کر گئے تھے، بس وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس دیوار کو توڑیں گے اور لوگوں پر نکل آئیں گے، اور یہ لوگ روئے زمین کا سارا پانی پی جائیں گے اور لوگ ان سے ڈرتے ہوئے بھاگیں گے۔ یہ قوم آسمان والوں کو قتل کرنے کے ارادے سے آسمان کی طرف تیر پھینکیں گے تو وہ تیر خون آلودہ ہو کر واپس لوٹیں گے۔ اس وقت یہ لوگ کہیں گے کہ ہم نے زمین والوں پر قہر نازل کر دیا اور آسمان والوں پر غالب آ گئے۔ یاجوج ماجوج قوم کا خروج اس وقت ہوگا جب قرب قیامت مسلمان کوہ طور پر جا چکے ہوں گے۔ یہ لوگ تعداد میں اتنے زیادہ ہوں گے کہ جب ان کی پہلی جماعت بحیرہ تبریہ سے گزرے گی تو اس وقت بحیرہ تبریہ کا سارا پانی پی جائے گی، اور جب اس کی دوسری جماعت اس مقام پر آئے گی تو اس مقام پر رک کر یہ کہے گی کہ یہاں پر کبھی پانی ہوا کرتا تھا۔ پھر یہ قوم دنیا کے اندر فساد پھیلائے گی اور قتل و غارت شروع کر دے گی۔ جب یہ لوگ روئے زمین پر رہنے والے ہر چندار چرند پرند الغرض ہر چیز کو قتل کر دیں گی اور روئے زمین پر فساد برپا کر چکے ہوں گے تو اس وقت یہ لوگ کہیں گے کہ ہم نے زمین والوں کو قتل کر دیا، آؤ اب آسمان والوں کو قتل کریں۔ یہ قوم یہ کہتے ہوئے آسمان کی طرف اپنے تیروں کو پھینکیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے وہ تیر خون آلودہ ہو کر واپس ان کی طرف لوٹیں گے۔ یہ قوم ان خون آلودہ تیروں کو دیکھ کر بہت خوش ہوں گی اور یہ سمجھیں گے کہ ہم نے آسمان والوں کو بھی قتل کر دیا۔ اسی دوران یہ لوگ اپنی اپنی حرکتوں میں مشغول ہوں گے اور وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی پیارے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کے ہمراہ پہاڑی پر ظہور پذیر ہوں گے۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کے ہمراہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس مخلوق کی گردن میں ایک خاص قسم کی کیڑے کو پیدا کر دے گا۔ اس وقت یاجوج ماجوج کے تمام گروہ ایک دم سے سب کے سب مر جائیں گے۔ اس قوم کے مرنے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کے ہمراہ پہاڑ سے نیچے تشریف لائیں گے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت یہ منظر دیکھیں گے کہ تمام کی تمام روئے زمین ان کی لاشوں اور بدبوؤں سے بھری پڑی ہے، روئی زمین پر ایک بالشت بھی جگہ نہیں ہے۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں کے ہمراہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک بار پھر دعا کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک خاص قسم کے پرندے بھیجے گا۔ وہ پرندے یاجوج ماجوج قوم کی لاشوں کو اٹھا کر جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے گا وہاں پر پھینک کر آئیں گے۔ یاجوج ماجوج قوم کی جنگی ہتھیاروں کو مسلمان 7 سال تک استعمال کرتے رہے، پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان سے بارش برسائے گا اور وہ بارش زمین کو خمار کر دے گی۔ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ یاجوج ماجوج قوم کا خاتمہ فرمائے گا اور یاجوج ماجوج قیامت کی سب سے خوفناک نشانی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو قیامت میں ظاہر ہونے والے ان تمام فتنوں سے ہمیں بچائے۔ اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے، لیکن اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔